वेलकम बैक टू एक्सप्रेसो। बात करेंगे कुछ मैशत के हवाले से। तो सियासी लड़ाई में मैशत तो तबाही के दहाने पर पहुंच ही गई है। हुकूमत खास तौर पर अगर बात करें, वजीर ख़जाना मिफ्ताह इस्माइल साहब हर रोज़ आकर यह दावा कर रहे हैं कि मुश्किल फैसले करके मैशत को दिवालिया होने से बचा लिया गया है, लेकिन आदादो शुमार कुछ और ही कहते हैं। रुपए की कदरी के हवाले से बात करें तो तमाम रिकॉर्ड टूट गए हैं। ओपन मार्केट में अमरीकी डॉलर 245 रुपए तक पहुंच गया है जी, जबकि पाकिस्तानी रुपया जो है इस साल दुनिया की बदतरीन कारकर्दगी वाली जो करेंसीज है उसमें शामिल हो गया। पाकिस्तान पर जो गैर मुल्की कर्जा है वो बढ़कर 126 अरब डॉलर से भी तजावुज कर गया है, जबकि करंट अकाउंट डेफिसिट की बात करें तो 17 अरब 40 करोड़ डॉलर की सतह तक पहुंच गया है, जो तारीख का दूसरा बड़ा खसारा है। I mean, I have no words to say। ज़र मुबादला के ज़खायर 75 करोड़ डॉलर्स की कमी के बाद 8.5 अरब डॉलर्स रह गए हैं। जिनको डिफ़ॉल्ट की डेफिनेशन नहीं पता, उनको ये फ़िगर उनको नहीं बता रही होगी, लेकिन जिनको पता है उनको मालूम हो रहा है कि कितनी अलार्मिंग फ़िगर है। सोने की जो कीमत है इसमें भी रिकॉर्ड इजाफा हुआ है। गुज़िश्ता रोज़ फ़ी तोला सोना 10,500 रुपये महंगा हो गया। मूडीज़ और फिच के बाद S&P ने भी पाकिस्तान की जो रेटिंग है उसको मुस्तहकम से मनफी कर दिया है। दरामदात में मुश्किलात का सामना है, इसके बायस सनतकारों ने बेरोज़गारी के ख़तरे से भी ख़बरदार किया है। महंगाई रोज़ाना की बुनियाद पर बढ़ रही है और इस वक्त दूसरी जानिब हम अगर आवाम की बात करें तो बिजली के झटके रोज़ बरोज़ लग रहे हैं। गुज़िश्ता रोज़ भी 9 रुपये 89 पैसे फ़ी यूनिट बढ़ा दी गई। घंटों के दौरान जो है ना, ये मजमूई तौर पर जो LPG की कीमतें हैं इसमें भी इजाफा हुआ है। मरकज़ी तंजीम ताजरान पाकिस्तान ने फ़िक्स सेल्स टैक्स वापस न लेने पर मुल्क भर में शटर डाउन का इंदिया दे दिया है और मिफ्ताह इस्माइल को हटाने का भी मुतालबा सामने आ रहा है। इस वक्त हमारे साथ डॉक्टर खाकान नजीब साहब माहिर मईशत हैं। बड़ी इनकी पॉजिटिव अप्रोच है मुख्तलिफ मामलात को लेकर, बट स्टिल इकॉनमी इज़ ऑल अबाउट नंबर्स। तो मैं कभी कभी सोचता हूँ कि हमारे ऐसे माहिर मईशत जो हमेशा पॉजिटिव बात करते हैं, जब वो इन नंबर्स को देखते हैं तो उनकी इंटरनल फीलिंग क्या होती होगी। बहुत शुक्रिया आपका। एक्चुअली इनकरेज पीपल कि आप थोड़ा हौसला करें। दे ट्राई टू कन्वे पॉजिटिविटी। डॉक्टर साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ मौजूद हैं। सूरत हाल इतनी ख़राब नज़र आती है, ऐसा लगता है कि बाकायदा तौर पर ख़राब किया जा रहा है हर चीज़ को, क्योंकि इससे पहले भी मामलात ख़राब रहे हमारी इकॉनमी के। पहली दफ़ा ऐसा नहीं हुआ कि डिफ़ॉल्ट की सदाएँ आई हों, IMF के साथ मुआहदे ना हो रहे हों, लेकिन ये सूरत हाल हमने पहले कभी नहीं देखी। डॉक्टर साहब, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इट्स ऑलवेज अ प्लेजर टू बी ऑन एक्सप्रेसो। एनर्जेटिक लोगों से बात करके वैसे ही गपशप में बहुत मज़ा आता है। ये जो नंबर्स आपने दिए हैं, ये इसमें कोई शक नहीं है कि ये डिस्टर्बिंग है। देखें, इस वक्त पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला, और जब पाकिस्तान कई बार IMF के पास गया है तब भी सबसे बड़ा मसला जो बैरूनी हमारे पेमेंट्स हैं या खसारे हैं वही होता है। अब भी यही हो रहा है। जब हमने जून क्लोज किया, आपने सही कहा कि जो करंट अकाउंट डेफिसिट है वो बहुत स्टार्कली, यानी कि बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ आपको दिखाई दे रहा था। मैंने हमेशा कहा है कि पाकिस्तान या किसी भी मुल्क को जिसको मैं एडवाइस करता हूँ, मैं यही कह रहा हूँ कि कंजर्वेशन इज़ योर बेस्ट फ्रेंड एंड IMF इज़ योर बेस्ट एंकर। ये दो चीज़ें हैं, अगर ये नहीं करेंगे तो इस वक्त जो वल्नरेबल ममालिक हैं, मैं इन ममालिक की बात नहीं कर रहा कि फ्रांस, जर्मनी ये भी बड़ी दिक्कत में है, बट मैं उन ममालिक की बात कर रहा हूँ जो इजिप्ट, पाकिस्तान, अर्जेंटीना, बांग्लादेश को अब मैं इसमें शामिल कर रहा हूँ। आपको पता है बांग्लादेश भी IMF के पास प्रीएम्प्टिवली चला गया। एक तो हमें हमेशा याद रखना है कि मैं हमेशा कहता हूँ कि प्रीएम्प्टिवली इंसानों को भी काम करना है और अथॉरिटीज को भी काम करना है। सो ये नंबर्स जो है ये डिस्टर्बिंग क्यों होते चले जा रहे हैं? ये इसीलिए होते चले जा रहे हैं कि मुझे खुशी है कि हम तसलसल से प्रोग्राम करते हैं। तो हमने जो लास्ट बात की हो, क्या हम उसको उठा के कह सकते हैं कि हमने ये बात की थी? क्या उसका हमें कुछ अक्स आज दिखाई दे रहा है? हम हमेशा कहते थे कि आप कंजर्वेशन करेंगे तो एनर्जी की नीड्स कम होंगी, आपके लिए भी सेविंग होगी और मुल्क के लिए भी होगी। अब दोस्त, आप ये देखें कि जो जून है उसमें हमारा जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स यानी कि ऑयल बिल है वो 3 अरब डॉलर का है। ये बहुत ही एक हाई लेवल है। सो इससे मुल्क को भी नुकसान हुआ, इससे लोगों के भी पैसे ज्यादा खर्च हुए, लोगों की भी सेविंग्स कम हुई। और ये एग्जैक्टली देखें, ये बिल्कुल, मैं इसलिए आसान अल्फाज में कहता हूं कि हम लोगों को एड्रेस कर रहे हैं। थोड़ी देर के लिए हम भूल जाएं कि किसी ने क्या करना था। सो हमने कि बिजली ज्यादा इस्तेमाल की, पेट्रोल ज्यादा इस्तेमाल किया, डीजल ज्यादा इस्तेमाल किया, कमर्शियल दुकानें ज्यादा खोली, तो ये नतीजा है। इसमें कोई दो आरा नहीं है कि ये हुआ। इसकी वजह से आपको रुपए की जो कदर है उसमें क्यों प्रेशर दिखाई दिया?
پھر اس لیے دکھائی دیا آپ کو کہ روپے کی جو سپلائی ہے وہ تو وہیں پہ کھڑی ہے، کیونکہ آپ کی ریمیٹنسز اور ایکسپورٹس، یہ دو ذریعے نا جہاں سے ہمارے دوست باہر سے پیسے بھیجتے ہیں اور ہمارے ایکسپورٹرز جو ہیں اپنا مال باہر بھیج کے پیسے کماتے ہیں، یہ دونوں ایک جگہ پہ کھڑے ہیں. بلکہ ایک جگہ پہ نہیں کھڑے، میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ ایکسپورٹس میں کمی آ رہی ہے بیکاز انٹرنیشنلی چیزیں سلو ہو رہی ہیں، بٹ ہماری جو ڈیمانڈ ہے وہ تیل کی بڑھتی چلی جا رہی ہے. جب تیل کی ڈیمانڈ جون میں بڑھی تو یہ آپ کو فرق دکھائی دیا اور روپے پہ آج بھی پریشر ہے. ہمیں یہی کرنا ہے ابھی بھی کہ ان چیزوں کو پاکستان میں کمیونیکیٹ کرنا ہے. اب میں یہ ضرور سمجھتا ہوں کہ حکومت فیصلے تو کر رہی ہے پر شاید ان کی کمیونیکیشن ہر ایک تک نہیں پہنچ رہی. دوسری چیز یہ ہو رہی ہے کہ ایک پولیٹیکل اتنی انسرٹنٹی ہے. انسرٹنٹی جو ہے نا وہ کسی طور پہ بھی اچھی چیز نہیں ہے. جب بھی ہم نے کچھ کرنا ہے، آج کرنا ہے، کل کرنا ہے، آپ کسی کو بتائیں گے کمپنی میں کہ جی ہم نے کمپنی کو اس طرح چلانا ہے، ہمارا بورڈ یہ ہوگا، ہماری مینجمنٹ یہ ہوگی، ہمارے فیصلے جو ہیں وہ اس طرح سے چلیں گے، اگلا ایک سال اس طرح سے گزرے گا. obviously there is an uncertainty کہ حکومت نے کتنا ٹائم گزارنا ہے. پھر ڈاکٹر خاقان انسرٹنٹی کی وجہ سے ہی بہت ساری چیزیں ہمیں اس طرح سے سفر کرنی پڑی ہے. پولیٹیکل انسٹیبلٹی نے بھی ایک بہت امپورٹنٹ رول اس میں پلے کیا ہے، دو کہ یہ ڈائریکٹلی کنیکٹڈ ہے. دوسری جانب ڈاکٹر خاقان آبویسلی جو ابھی سچویشن ہے اکانومی کی، آپ نے خود بھی کہا کہ نیشن پہ رسپانسبلٹی بھی ہے، جو پولیٹیکل سائڈ اسپیکٹ ہے وہ ایک ڈفرینٹ چیز ہے. لیکن سٹل IMF پروگرام جس کے حوالے سے ہم سے سنتے آ رہے ہیں، جس کے لیے ہم نے بہت معیشت پہ کہا جائے کہ مشکل فیصلے لیے، ہم نے لوگوں پہ برڈن کیا، مہنگائی ہوئی، بہت ساری ہوئی، ابھی تک اس پروگرام میں ہمیں اس طرح سے جو کہہ رہے ریلیف کی سی ایک کیفیت نہیں ملی. اور جتنا یہ ڈیلے ہو رہا ہے یا پرولونگ ہو رہا ہے اس کا امپیکٹ ہماری اکانومی پہ آ رہا ہے. اب یہ تو ہمیں جو بھی اسٹیٹسٹکس ہیں وہ بتا رہے ہیں. اس پہ آپ کیا کہیں گے کہ IMF پروگرام پہ ہمیں جلدی جانا کتنا امپورٹنٹ ہے؟ آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. ایک انسرٹنٹی ہماری ڈومیسٹک و پولیٹیکل آ رہی ہے، اور دوسری انسرٹنٹی سب سے بڑی جو ہے وہ IMF کے پروگرام کے بورڈ کی کمپلیشن ہے. یہ ہو جانی تھی شاید اگست کے پہلے 2 ہفتے میں. انٹرنیشنلی جو ہے وہ چھٹیاں آ گئی ہیں، 1 سے 15 تک جنرلی یہ ادارے جو ہیں وہ چھٹیوں پر ہوتے ہیں اور ان کا بورڈ اویلیبل نہیں ہوتا اس وقت. سو لیٹس گیو سم گڈ نیوز، جیسے آپ کہتی ہیں کہ یو نو وی ہیو ٹو تھنک پازیٹیو. 25 اگست کی ایک ڈیٹ جو ہے وہ اکاؤنٹ فار کی جا رہی ہے کہ شاید ہم 25 اگست کو پاکستان کا بورڈ جو ہے اس میں اپنے ڈاکیومنٹس لے جائیں گے، جن سے ہمیں جو 1.2 ارب ڈالر 1.2 ارب ڈالر کی جو قسط ہے 7ویں اور 8ویں ریویو کی وہ مل جائے گی. پر اس کی اہمیت زیادہ جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ ایک ایز اے سائن میں ہمارا جو ریفارم ایجنڈا ہے وہ ایکسیپٹ کر لیا ہے، اور وہ یہ ایکسیپٹ کرتے ہیں کہ یہ چیز پاکستان کو کرنے سے پاکستان کی معیشت میں ان دا شارٹ ٹرم ایک بریدنگ اسپیس مل جائے گی. میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ IMF از ناٹ دا سولوشن ٹو یور ایشوز، اٹ از جسٹ اے بریدنگ اسپیس کہ آپ یہ ٹائم گزار سکیں اور اپنے کلیدی فیصلے جا کر کریں. ابھی یہ دکھائی دے رہا ہے، پر اس میں ابھی ہماری دوست ممالک کی جو ہیلپ ہے نا وہ آنی باقی ہے. ابھی پاکستان کو ایز اے کنٹری سارے ایریاز میں، چاہے وہ ہم لوگ ہوں وہاں پہ جو انفلوئنس کرتے ہیں، UAE، قطر اور KSA، یہ تینوں کنٹریز میں. جی ڈاکٹر صاحب، آپ نے چونکہ جو انسرٹینٹی کی بات کی، مجھے لگتا ہے یہ صرف اس وقت یہی فیکٹر ہے، اور یہ فیکٹرز اس کو صرف اکنامک ہمارے جو فیکٹرز ہیں یا انڈیکیٹرز ہیں وہ اس کو ڈرائیو نہیں کر رہے، اس کو کچھ اور فیکٹرز بھی ڈرائیو کریں جس کی وجہ سے صورتحال خراب ہو رہی ہے. اور کچھ ایسی خبریں آ رہی ہیں جیسے ڈالر جس طرح سے فری فلائی کر رہا ہے، اس میں کچھ اور فیکٹرز بھی ہیں. ایک تو چلے بائنگ اینڈ سیلنگ کا فیکٹر تو ہے، یا لوگوں کا یا مختلف انویسٹرز کا نہ آنا. کیا آپ کے خیال میں، دو اٹس کائنڈ آف اے پولیٹیکل کوسچن، الیکشنز سولوشن ہے اس صورتحال کا کہ فوری انتخاب ہو جائیں اور نئی حکومت آ جائے اور پھر اس کے بعد چاہے جس کی بھی آئے اس کے بعد صورتحال بہتر ہو سکتی ہے، یا آپ کو لگتا ہے نہیں موجودہ سیٹ اپ کو کم سے کم اگلے 1 سال تک کنٹینیو کرنا چاہیے بیکاز دے ور ان دی نیگوسیشن ود دی انٹرنیشنل فائنینشیل ایجنسیز؟ آپ کی کیا تھاٹ ہے اس کے اوپر؟ دیکھیں ہم میرا پروفیشن جو ہے وہ اکانومی پہ کامنٹ کرنے کو کہتا ہے، بٹ پولیٹیکل اکانومی کو آپ علیحدہ نہیں کر سکتے فرام مین اسٹریم اکانومی. سو یہ سوال جو ہے وہ اس لیے جائز ہے. دیکھیے میرا اس میں یہ کہنا ہوگا کہ جو بھی ہونا ہے اس کا تعین ہو جانا چاہیے. ابھی ہمیں یہ نہیں معلوم کہ 23 اگست یعنی کہ 2023 کی اگست تک ہم نے اسی طرح چلنا ہے. یہ ایک انڈیکیشن ہے جو ہمیں فیڈرل گورنمنٹ سے آ رہی ہے. پھر پنجاب میں چینجز آئے، جو بھی ہونا ہے ایز اے نیشن آئی تھنک سب کو کمٹ ہو جانا چاہیے کہ
this is the certainty that will have, whether that's elections, whether that's the government's being in power till जो फिजा है उसको चेंज होना है, और जो इंफॉर्मेशन की डिसेमिनेशन है वो उसकी क्लैरिटी चाहिए। ये दोनों तरह से ठीक चल सकता है। जो गवर्नमेंट इन पार है, अगर वो लेके इसको चले, बोर्ड हो जाता है, फैसले करते चले जाएं, तब भी चल सकती हैं चीजें। अगर इंटरिम गवर्नमेंट आ जाती है, ये मैं बारहा कहता हूं कि आईएमएफ से वो भी निगोशिएट कर सकती है, और आईएमएफ का प्रोग्राम नया नहीं है, हम प्रोग्राम में रह सकते हैं, और फिर इलेक्शंस हो जाएं तो फिर एक 5 साल स्टेबिलिटी आ सकती है। ठीक है, तो आप ये कह रहे हैं कि अगर तब्दील फॉर एग्जांपल कुछ नहीं भी होता तो कम से कम एक लायामल जरूर सामने आ जाए, उससे भी एक मार्केट को स्टेबिलिटी मिलेगी, कौन जरूर मिलेगा। ठीक है डॉक्टर साहब, थैंक यू वेरी मच जी, बहुत शुक्रिया। आप अलसुब आपको जब भी दावत देते हैं तशरीफ लाते हैं और अपना तज्जिया हमारे सामने रखते हैं। माहिर मईशत डॉक्टर खाकान अपनी सामने रख रहे थे, उनका यही कहना था कि हालात मुश्किल ज़रूर हैं, आउट ऑफ कंट्रोल अब भी नहीं है, काबू आ सकते हैं। पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, एक अच्छा पॉलिटिकल एंड इकोनॉमिक इमेज दुनिया के सामने पाकिस्तान का कैन हेल्प पाकिस्तान टू गेट आउट ऑफ दिस सिचुएशन।